Bismillahirrahmanirrahim. First year and second year students, Assalamu alaikum. Your teacher Shabana Malik is with you. Welcome to Watch to Lead. एक कहावत है, give a man a fish and you feed him for a day. Teach a man to fish and you feed him for a lifetime. अगर आप किसी को मछली पकड़ कर देते हैं तो उसकी एक वक्त के खाने का बंदोबस्त करेंगे, लेकिन अगर आप उसे मछली पकड़ना सिखा देंगे तो उसकी सारी ज़िंदगी की रोज़ी का इंतज़ाम कर देंगे। इस कहावत का इस वीडियो के साथ क्या ताल्लुक़ है आप ख़ुद भी समझ आएंगे और मैं आपको बता भी दूंगी। आज का वीडियो फर्स्ट ईयर एंड सेकेंड ईयर दोनों क्लासेस के लिए है, क्योंकि सेकेंड ईयर में भी ये क्वेश्चन आता है कि किसी भी पोम का क्रिटिकल एनालिसिस वो आपसे मांग लेते हैं, और फर्स्ट ईयर की तो हर पोम के पीछे जो एक्सरसाइज दी गई है हर एक में ये क्वेश्चन शामिल है। क्वेश्चन क्या है और इसको किस तरह करना है? गिव अ क्रिटिकल एप्रिसिएशन ऑफ द पोम बेस्ड ऑन द फॉलोइंग आस्पेक्ट्स। इन आस्पेक्ट्स पे बेस करता हुआ क्रिटिकल एप्रिसिएशन देना है आपने, यानी ये सारी चीज़ें इस क्वेश्चन के अंदर डिस्कस करनी हैं। कौन से आस्पेक्ट्स हैं? पोएटिक डिक्शन, थीम, मैसेज, लैंग्वेज एंड स्ट्रक्चर। ये 5 चीज़ें हैं जो आपको डिस्कस करनी है और इनके बारे में बताना है। यही आपका क्रिटिकल एप्रिसिएशन या क्रिटिकल एनालिसिस है। सबसे पहला पॉइंट है पोएटिक डिक्शन। Poetic diction refers to the specific choice and arrangement of words by a poet. Poetic diction क्या है? इसमें शायर ख़ास अल्फाज एक ख़ास तरतीब से इस्तेमाल करते हैं। यूज़ ऑफ विविड एंड एलिवेटेड लैंग्वेज, रंग बरंगी वोकेबलरी और हाई सोफिस्टिकेटेड लैंग्वेज इस्तेमाल करते हैं। रंग बरंगी कैसे? जैसे आपके पास एक वर्ड है वंडरफुल, आप उसके सिनोनिम्स यूज़ करते हैं, एक लफ्ज़ को बार बार नहीं दोहराते। वंडरफुल की जगह आप कह सकते हैं इनक्रेडिबल, एस्टॉनिशिंग, अमेजिंग, सुपर्ब और बहुत सारे अल्फाज। तो ये है विविड वोकेबलरी, एक लफ्ज़ की जगह अल्टरनेटिव्स यूज़ करना। फिर है यूनिक वोकेबलरी। यूनिक वही जो डिफरेंट अल्फाज होते हैं एक दूसरे से। देन द मोस्ट इम्पॉर्टेंट थिंग, यूज़ ऑफ लिटरेरी डिवाइसेस। लिटरेरी डिवाइसेस के ऊपर पूरा वीडियो मौजूद है, हम पहले भी बहुत दफ़ा डिस्कस कर चुके हैं। अच्छा, शायर हजरात ये इस्तेमाल क्यों करते हैं? टू क्रिएट अ डिस्टिंक्टिव स्टाइल, आर्टिस्टिक स्टाइल। अपने आप को, अपने स्टाइल को यानी लिखने के स्टाइल को दूसरों से मुमताज़ करने के लिए, यूनिक बनाने के लिए एक वजह। दूसरी, इन्हांसिंग द एस्थेटिक्स ऑफ द पोम, शायरी को खूबसूरत बनाने के लिए अपनी नज़म को। दैन इट गिव्स बियॉन्ड एवरीडे लैंग्वेज, ये रोज़मर्रा जो हम अल्फाज इस्तेमाल कर रहे होते हैं, जो ज़ुबान घरों में इस्तेमाल करते हैं इंटरेक्शन में लोगों के साथ, उससे मुख्तलिफ होती है। एम्प्लॉइंग मेटाफॉर, सिमिली, पर्सोनिफिकेशन, सिम्बॉलिज़म एक्सेट्रा। कैसे मुख्तलिफ होती है? क्योंकि इसमें हम ये सारी लिटरेरी डिवाइसेस यूज़ कर रहे होते हैं, जो तशबीह, इस्तारा और काफ़िया, रदीफ़, अलामतें, ये इनका इस्तेमाल उर्दू शायरी में भी होता है। फ़र्क सिर्फ इतना है, टर्मिनोलॉजी का डिफरेंस है, लैंग्वेज का डिफरेंस है, अदरवाइज़ चीज़ें बिल्कुल वही हैं जो उर्दू शायरी में इस्तेमाल होती हैं। ऑलराइट, टू कन्वे मैसेज इन बिटवीन द लाइंस एंड इमोशंस। क्योंकि शायरी के अंदर जो शायर पैगाम देता है वो वाज़े नहीं होता, वो अल्फाज के अंदर छुपा हुआ होता है। तो जब आप अल्फाज को समझ लेते हैं तो उस पैगाम को आप फिर समझ सकते हैं, और उन इमोशंस को, उन जज्बात को, जो जज्बात जिस वक्त शायर ने वो कंपोज़ की थी, जिस मूड में उस वक्त था, आप उस मूड को भी फ़ील कर लेते हैं कि वो आया उदास था या बहुत खुश था या किसी कन्फ्यूजन में था या किसी गम में था। लेकिन ये तब समझेंगे जब पोएटिक डिक्शन को समझेंगे और दूसरे आस्पेक्ट्स को। ऑलराइट, देन कम्स लैंग्वेज। पोएटिक डिक्शन इज़ अ सब्जेक्ट ऑफ द लैंग्वेज यूज्ड इन द पोएम। मतलब ये कि लैंग्वेज एक ब्रॉडर टर्म है एंड पोएटिक डिक्शन उसका एक पार्ट है। वाइल लैंग्वेज इनकम्पासेस द इंटायर लिंग्विस्टिक कंपोजिशन। चूँकि लैंग्वेज एक बड़ी टर्म है तो उसके अंदर सारे लिंग्विस्टिक आइटम्स जो है जिसके साथ लिंग्विस्टिक कंपोजिशन बनती है वो सारे लैंग्वेज के अंदर आते हैं। लिंग्विस्टिक कंपोजिशन क्या है? जिसमें ग्रामर, सेंटेक्स, सेंटेक्स का मतलब है स्ट्रक्चर ऑफ अ सेंटेंस, कि एक सेंटेंस किस तरह बनता है, और फोनेटिक्स। फोनेटिक्स क्या होते हैं? फोनेटिक्स है क्लासिफिकेशन ऑफ अ स्पीच साउंड, यानी साउंड किस तरह प्रोड्यूस होती है, किस तरह परसीव होती है, इससे रिलेटेड जो भी चीज़ें हैं वो लिंग्विस्टिक के पेरिफ्री में यानी उसके दायरा कार में आती हैं। ऑलराइट, इट कंसिडर्स नॉट ओनली द चॉइस ऑफ वर्ड्स, ना सिर्फ इसमें अल्फाज का चुनाव शामिल है,
but also their arrangement, structure and grammatical nuances. बल्कि इसके अंदर ये सारी चीज़ें शामिल हैं। क्या? अल्फाज का चुनाव भी, उनकी तरतीब भी, उनका स्ट्रक्चर भी कि किस तरह वो मिलकर बनते हैं आपस में, और ग्रामेटिकल न्यूएंसेस का मतलब है कि छोटे छोटे फ़र्क, जैसे तब्दीली आती है ना, वेरिएशन होती किसी चीज़ में, कभी एक्सप्रेशन में, कभी साउंड में, कभी मीनिंग में, तो उनको माइन्यूटली ऑब्ज़र्व करना, बारीक बीनी से देखना। आपको अभी सिर्फ इसका समझना ज़रूरी है। जब हम एनालिसिस करेंगे पोम का तो आपको और ज़्यादा चीज़ें क्लियर हो जाएंगी। यानी लैंग्वेज एक बहुत ज़्यादा बड़ी टर्म है, पोएटिक डिक्शन उसका एक छोटा सा हिस्सा है, और लैंग्वेज के अंदर लिंग्विस्टिक कंपोजिशन आती है जिसमें ग्रामर शामिल है, जिसमें सेंटेंस का स्ट्रक्चर है, जिसमें फोनीम्स यानी साउंड का जो किरदार है एक नज़म के अंदर, स्पीच साउंड का, सेलेबल्स क्या होते हैं, ये सारी चीज़ें इसमें शामिल हैं। राइट, स्ट्रक्चर के अंदर जो आपने दूसरी चीज़ डिस्कस करनी है वो है राइम स्कीम। राइम स्कीम क्या होती है? स्पेसिफिक पैटर्न ऑफ वर्ड्स दैट हैज़ सेम साउंड एट द एंड ऑफ एवरी लाइन। लाइनों के आखिर में जो सेम साउंड कन्वे हो रही होती है, एक जैसी आवाज़, उसको हम उर्दू में काफ़िया कहते हैं, इंग्लिश में राइम स्कीम कहते हैं। आपने देखना है कि इस पोम के अंदर राइम स्कीम है या नहीं है। इसके लिए मैं वीडियो कंप्लीट बना चुकी हूँ, उसको ज़रूर देखिएगा। आगे है मीटर। मीटर कपड़ा नापने वाला मीटर नहीं, बल्कि स्पेसिफिक नंबर ऑफ़ सेलेबल्स इन अ लाइन ऑफ पोइट्री के एक लाइन के अंदर कितने सेलेबल्स मौजूद हैं। सेलेबल्स होते क्या हैं? और एक वर्ड के अंदर बहुत सारे सेलेबल्स हो सकते हैं। स्मॉल यूनिट ऑफ साउंड है। फॉर एग्जांपल अगर मैं कहूँ सोफिस्टिकेटेड, सोफिस्टिकेटेड 5 सेलेबल्स हैं, तो हमें यह देखना होता है कि हमने कितने सेलेबल्स को स्ट्रेस करना है, किसको अनस्ट्रेस छोड़ना है। सादा अल्फाज में कहें तो अल्फाज का उतार चढ़ाव आवाज़ का, जैसे एक पठान, पंजाबी, सिंधी, किसी भी कल्चर से लैंग्वेज से ताल्लुक़ रखने वाला बच्चा उर्दू पोइट्री कभी इतनी अच्छी नहीं पढ़ सकता जितनी अच्छी पोइट्री उर्दू स्पीकिंग बच्चा पढ़ता है। ये नेचुरल है, उसकी अल्फाज का उतार चढ़ाव जो होता है वो बेहतरीन होता है। तो ये सिर्फ उतार चढ़ाव से रिलेटेड है आवाज़ के। जहाँ आपने लफ्ज़ों की अहमियत को उजागर करना होता है वहाँ आवाज़ ऊंची कर लेते हैं, जहाँ आपने नहीं उजागर करना, उसको बस जाने देना है, वहाँ अल्फाज आवाज़ गिरा लेते हैं, जैसे हम डिबेट या स्पीच में हम करते हैं। राइट, उसके बाद है फ्री वर्ड्स। फ्री वर्ड्स क्या होती है? आज़ाद नज़म जिसको कहते हैं। अ पोएम विद नो राइम, रिदम और मीटर, जिसमें किसी भी चीज़ का कोई ख्याल नहीं रखा जाता, बल्कि आपके दिल में जो आता है आप लिख देते हैं, वो फ्री वर्ड्स कहलाती है। एन्जॉयमेंट, एन्जॉयमेंट इम्पॉर्टेंट टर्म है। इसमें हम क्या करते हैं? कंटिन्यूशन ऑफ आ सेंटेंस और फ्रेज विदाउट पॉज बियॉन्ड द एंड ऑफ अ लाइन, कपलेट और स्टैंजा, यानी लाइन का इख्तिताम नहीं करते हम, बल्कि उसके अंदर कंटिन्यूटी है, वो बरकरार रहती है, वो चलती रहती है। जैसे गुड टिम्बर इसकी बेस्ट एग्जांपल है। पंक्चुएशन भी मिस कर दी है राइटर ने, फुल स्टॉप्स भी नहीं लगाए हुए, बस एक दफ़ा लिखा तो लिखता चला गया। ये क्यों करते हैं? फ़्लो के लिए, रवानी के लिए, तसलसल के लिए। ओके, देन थीम्स। Themes in a poem encompasses broader recurring topics or concepts explored throughout the poem. Themes बार बार दोहराए गए होते हैं, डिफरेंट टॉपिक्स होते हैं जो एक दूसरे से लिंक्ड होते हैं। These are the overcharging subjects that contribute to the poem's message. एक दूसरे से लिंक्ड, जुड़े हुए, लेकिन पूरी नज़म पे फैले हुए, तो इनको बड़ी माइन्यूटली इनको ऑब्जर्व करना पड़ता है लफ्ज़ों को समझ के। The last one is message. The message of a poem often refers to the specific idea or lesson the poet is conveying. Message क्या होता है? एक ख़ास पैगाम जो शायर ने दिया है नज़म के अंदर। And the message is more focused takeaway. और मैसेज क्या होता है? more focused, यानी वाज़े पैगाम होता है। एक सारे थीम्स मिलके कंट्रीब्यूट करते हैं क्या बनाने के लिए? मैसेज बनाने के लिए। थीम्स कैन बी मैनी बट द मैसेज इज़ ऑलवेज वन। पैगाम एक होगा लेकिन थीम्स बहुत सारे हो सकते हैं। वो आप शुरू से लेके एंड तक, कभी आपको लगेगा ये इस चीज़ के बारे में बताया है, कभी आपको लगेगा ये एक और नई चीज़ बता दी उसने। तो थीम्स डिफरेंट हो सकते हैं,
لیکن وہ سارے تھیمز آپس میں مل کے ایک میسج کنوے کر رہے ہوتے ہیں، a singular one، تو اس لیے وہ فوکسڈ ہوتا ہے۔ Right, let's conclude all these elements now. These structural elements combined with poetic devices and diction contribute to the overall form and the style of English poetry. یہ ساری چیزیں جو اوپر آپ کو بتائی ہیں، یہ سب چیزیں آپس میں مل کے ایک سٹائل بناتی ہیں انگلش شاعری کے اندر، ایک فارم اینڈ سٹائل، اس کی حیت اور اس کا سٹائل۔ allowing poets to express their ideas and emotions in diverse ways، یہ ہے اصل چیز کہ ان ساری چیزوں کو ملا کر شاعر اپنی شاعری کے اندر ڈائیورسٹی پیدا کرتے ہیں، ویریشن پیدا کرتے ہیں اپنے جذبات کو کنوے کرنے کے لیے اور اپنے پیغام کو کنوے کرنے کے لیے، ورنہ پھر کیا ہوتا ہے، مونوٹنس ہو جائے گی ان کی شاعری، بورنگ ہو جائے گی، کیونکہ وہ ایک جیسی چیزیں پڑھ پڑھ کے آپ کو اچھا نہیں فیل ہوگا، تو اس میں ورائٹی لانے کے لیے یہ ساری چیزیں استعمال کرتے ہیں۔ alright. How you can find out all these aspects in a poem، آپ ایک نظم کے اندر یہ ساری چیزیں آپ نے اب ڈھونڈنی ہے تو کیسے ڈھونڈیں گے؟ کیا کرنا ہے آپ نے؟ سب سے پہلے ریڈ دا پوم کیئرفلی، آپ نے احتیاط سے نظم کو پڑھنا ہے، 3 دفعہ آپ پڑھیں گے تو پھر آپ ان چیزوں کو ڈھونڈ پائیں گے، نکال پائیں گے 3 دفعہ۔ اس کے بعد لک فار دا پیٹرن، آپ نے دیکھنا ہے اسٹانزا کہ اس کی کیا فارم ہے، کون سا اسٹانزا استعمال کیا ہے۔ دین اینالائز ٹون اینڈ موڈ، یہ ٹون اور موڈ کیا ہوتا ہے سمپل کر کے بتاتی ہوں۔ آتھرس ایٹیٹیوڈ ٹورڈز دا پوئم، شاعر کا، پوئٹ کا ایٹیٹیوڈ اس کی نظم لکھتے ہوئے کس طرح کا تھا، مطلب جب اس نے لکھی تو وہ اداس تھا، میلنکلی موڈ تھا جیسے لوسی گرے میں ہے، یا موٹیویشنل انسپریشنل تھا جیسے ڈونٹ کوئٹ کے اندر ہے، یا پھر بہت امیوزنگ تھا، آپ کو انٹرٹین کرنا چاہ رہا تھا لیکن کچھ ساتھ میں بتانا بھی چاہ رہا تھا، پیغام بھی دینا چاہ رہا تھا، کوئی مورل لیسن بھی جیسے ابٹ آف کنٹربری میں ہے، یا پھر وہ اسپریچول فیل کر رہا تھا، کچھ روحانی پیغام دینا چاہ رہا تھا جیسے سرخا ہوری میں ہے۔ سمجھ آیا آپ کو کہ کیا ہوتا ہے ٹون، اور موڈ کیا ہے؟ موڈ وہ ہے جو آپ کے اوپر یعنی ریڈر کے اوپر، پڑھنے والے کے اوپر جو کیفیت آتی ہے اس کو پڑھنے کے بعد، اس کو ہم موڈ کہتے ہیں۔ افیکٹ آف اور امپیکٹ آن ریڈر، ہاؤ ڈز ہی پرسیو اٹ، فیل اٹ، آپ اس کو کیسے محسوس کرتے ہیں، یہ ہے ٹون اینڈ موڈ۔ کنسیڈر لٹریری ڈیوائسز، جتنی بھی لٹریری ڈیوائسز میں نے آپ کو اوپر بتائی ہیں وہ ساری آپ نے دیکھنی ہے، اس میں کیا سیملی، میٹافور، پرسونیفیکیشن یا کوئی اور ڈیوائس، ہائپربلی ہے، ایگزیجریشن جس میں ہوتی ہے، یا اور بہت ساری ہیں، کون سی استعمال ہوئی ہیں۔ اس کے بعد ہے ایگزامن ٹائٹل اینڈ اسٹرکچر، ٹائٹل از دا موسٹ امپورٹنٹ تھنگ، جب تک آپ ٹائٹل کو نہیں سمجھتے آپ پوئم کے تھیمز کو اور اس کے اندر میسج کو کبھی نہیں سمجھ سکتے۔ جیسے اگر آپ اوزیمینڈیس دیکھیں، اوزیمینڈیس کا آپ کو نہیں اگر پتہ کہ وہ کون تھا، وہ کس چیز کے لیے مشہور تھا، تو شیلے نے اس کو کیوں ریفر کیا، آپ نہیں سمجھ سکتے۔ گڈ ٹمبر، اگر آپ کو میٹافر کا نہیں پتہ تو آپ کبھی انالوجی ڈرا نہیں کر سکتے گڈ ٹمبر اور گڈ ہیومن بینگ کے بیچ میں، تو ٹائٹل بہت امپورٹنٹ پلے کرتا ہے۔ پھر اسٹرکچر میں جو چیزیں آپ نے ڈسکس کرنی ساری میں نے آپ کو بتا دی۔ ایویلیویٹ امیجری اینڈ سمبولزم، امیجری کیا ہے؟ وہی 5 سینسز سے ریلیٹڈ لینگویج، الفاظ ایسے جو سینسز سے ریلیٹڈ ہیں وہ استعمال کرنا۔ سمبولزم اندر امپورٹنٹ آسپیکٹ، جیسے آپ کا پلے ہے اے وزٹ ٹو اے اسمال پلانٹ، اس کے اندر روز گارڈن سمبل ہے اس دنیا کا، اسپیس شپ سمبل ہے ایڈوانسمنٹ آف ٹیکنالوجی کا، کرنل وہ جو ہے جنرل ہے، جنرل کا کیریکٹر جو ہے وہ سمبل ہے ملٹری پیرانویا کا، اور بہت ساری چیزوں کا۔ تو جب تک آپ سمبولزم کو نہیں سمجھیں گے آپ نظم کے پیغام کو نہیں سمجھ سکتے۔ ریلیٹڈ آن دا پرسنل، ریفلیکٹ آن دا پرسنل، اس کا مطلب ہے سیلف ریفلیکشن، آپ کی اپنی ایویلیویشن، آپ کا اپنا پرسیپشن، آپ کا خیال، آپ کا آئیڈیا، جو کچھ آپ نے پرسیو کیا، جو کچھ آپ نے سمجھا وہ آپ نے بتانا ہے۔ کیونکہ میں بہت دفعہ بتا چکی ہوں لٹریچر از آل اباؤٹ یور اوپینین، آپ اپنی رائے جو دیتے ہیں وہ امپورٹنٹ ہوتی ہے، اس کو سمجھنا ہوتا ہے۔ کسی ٹیچر کے نوٹس، کسی ٹیچر کا ویڈیو وہ میٹر نہیں کرتی، آپ اس میں سے آئیڈیا لیجئے لیکن اپنی اوپینین دیجئے، اینڈ پہ وہ میٹر کرتی ہے، وہ امپورٹنٹ ہے، اسی کے لیے سب کچھ کیا گیا ہوتا ہے۔ alright. By combining these approaches, you can gain a deeper understanding of the message and themes within a poem. ان ساری چیزوں کو دیکھتے ہوئے آپ جو کسی بھی نظم کے اندر پیغام دیا ہوا ہوتا ہے اس کو واضح طور پر سمجھ سکتے ہیں۔ alright.
یہ جو 5 ایلیمنٹس میں نے آپ کو اوپر سکھائے ہیں، ان کو سیکھنے کے بعد آپ نے اس طرح اپنی پوم کا کریٹیکل انالیسس کرنا ہے، اور یہ پہلے سے آپ نے تیار کر کے رکھنا ہے ایگزامس کے لیے۔ یہ میں آپ کو کروا چکی ہوں، ان پہ بہت اچھی ویڈیوز بھی بنا چکی ہوں بہت ڈیٹیل کے ساتھ، آپ ان ویڈیوز کو دیکھیے گا۔ اب اس صرف آپ کو تھوڑا سا ایک گلمپس دوں گی، ہلکا پھلکا سا۔ یہ دیکھیے جو فرسٹ لائن ہے، یہ سینٹرل آئیڈیا یا میسج ہے، یہ اس کی رائمنگ اسکیم ہے، یہ اس کے اندر امیجری 5 سینسز کا استعمال جہاں جہاں ہوا ہے میں نے ہائی لائٹ کیا ہوا ہے۔ یہ سن اسکائی یہ کیا ہے؟ الٹریشن ہے، جس پہ آپ ریپیٹ کرتے ہیں کانسوننٹ ساؤنڈ بار بار۔ اس کے بعد پرسونیفیکیشن یہاں استعمال ہوئی ہے، یہ دیکھیے یہ ساری چیزیں مارک کی ہوئی ہیں، اگر اس کو ڈیٹیل میں جاؤں گی تو ویڈیو بہت لمبا ہو جائے گا۔ اس کے بعد اوزیمینڈیس ہے، اوزیمینڈیس ٹائٹل، یہ آپ کو یہاں ٹائٹل کے بارے میں سب بتا دیا، ہسٹری بتا دی، آپ اس کو خود سارٹ آؤٹ کیجیے گا۔ یہ والا ویڈیو ضرور دیکھیے گا، بہت انفارمیٹیو اور بہت انٹرسٹنگ ہے یہ والا ویڈیو۔ اس کے بعد یہ نیریٹر، ہر چیز میں نے اس کے اندر ڈسکس کی ہوئی ہے، ابھی ہم ڈیٹیل میں نہیں جائیں گے۔ ویڈیو شروع کرتے وقت میں نے آپ کو ایک کہاوت بتائی تھی، جس کا مطلب آپ اچھی طرح سمجھ گئے ہوں گے، بیکاز یو پیپل آر مور اسمارٹ اینڈ انٹیلیجنٹ دین اس، رائٹ۔ تو اس کا مطلب ہے بیٹے آپ کو اپنے پیروں پہ کھڑا کرنا، آپ کے پیروں پہ، کیونکہ اگر آپ اس چیز کو آپ رٹ کے چلیں گے تو صرف ایک یا 2 نظمیں رٹ سکیں گے، یا پھر ساری شاعری کہاں تک رٹیں گے۔ لیکن اگر آپ سیکھ لیں گے تو کوئی بھی پوم آ جاتی ہے، کہیں بھی آپ کو انالیسس کرنا پڑے، کریٹیکل اپریسیشن دینا پڑے کسی بھی چیز کا، ایون کہ پروز میں بھی یہی سارے سیم ایلیمنٹس ڈسکس کرنے ہوں گے۔ سو اسٹے ٹیونڈ، اسٹے بلسڈ، اسٹے پریپیئرڈ، وش یو آل دا بیسٹ ٹل مائی نیکسٹ ویڈیو۔ اللہ حافظ۔